बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हूँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल असहाब असवाज और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बनात पर। तो प्यारे दोस्तों, जिस मौजू के वीडियो बना रहे हैं वो है माज़ूर शरी और उसकी तहारत का मसला। प्यारे दोस्तों, आम रूटीन में हमने देखा दोस्तों की महफिल हो या अवामुन्नास की गैदरिंग हो, हम सब मिल जुल के बैठे हों तो उस वक़्त नमाज का टाइम हो जाए तो हम में से कोई एक नमाजी जो होता है वो दूसरों को नमाज की दावत भी देता है, भी आओ दोस्तों नमाज पढ़े, नमाज का टाइम हो गया है। तो कुछ साथी साथ चल पड़ते हैं और कुछ जो होते हैं वो हीला बहाना कर जाते हैं। अब उनका हीला बहाना या तो टाल मटोल के ऊपर मबनी होता है या हकीकत पे मबनी होता है। हकीकत में मबनी कैसे होता है मेरे दोस्तों को? वो कहते हैं कि यार हमें जो है ना पेशाब के कतरों की बीमारी है, हमें पेशाब के कतरे आते हैं, लिहाजा हमारे कपड़े नापाक हैं। जब हमारे कपड़े नापाक हैं तो हम नमाज कैसे अदा करें? इसी तरह वो कुछ कहते हैं भी हमें बवासीर की बीमारी है, बवासीर में जो है खून निकलता है, जारी रहता है। वो कहते हैं भी हम बीमार हैं तो लिहाजा हमारे कपड़े नापाक हैं, वज़ू नहीं रहेगा तो हम नमाज कैसे अदा करें? इसी तरह किसी लोगों को ऐसी बीमारी भी होती है जो कि हवा खारिज की होती है, उसको बार बार उनको हवा खारिज हो जाती है, बार बार जो है ना उनको कंट्रोल नहीं रहता, गैस बनी रहती है, ऐसी बीमारी भी होती है। तो ये लोग अब नमाज अदा करें तो कैसे अदा करें जबकि इनका इस हालत में वज़ू भी नहीं होता? तो मेरे दोस्तों, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, हज़रत ज़ैनब बिन्त जहश जो है फरमाती हैं कि हम दो औरतें गई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें जो है ना लिकोरिया की जो है ना ये बीमारी जो है ना लायक है। लिकोरिया जो होती है ये औरतों के अंदर ये बीमारी होती है, जिस तरह मर्द में जरियान की बीमारी होती है ना, कि औरतों के प्राइवेट पार्ट से जो है ना पानी निकलता रहता है, जो रुकता नहीं है, तवातुर के साथ चलता रहता है। तो उस वक़्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप इस तरह करें, एक वक़्त की नमाज जो है ना एक वज़ू के साथ अदा करें। अगरचे ये जारी रहे लिकोरिया जारी रहे तो भी आप वज़ू करके एक वक़्त की नमाज एक वज़ू के साथ आप अदा कर सकते हैं। उसकी इबादत, नवाफिल, कुरान की तिलावत, आप सारी इबादत एक वज़ू के साथ आप कर सकते हैं। इससे उलमा ने इस्तिदलाल किया, फरमाया कि ऐसे ही जिस बंदे को हवा खारिज करने की बीमारी हो या जनाब जरियान की बीमारी हो या पेशाब के कतरों की बीमारी हो, ऐसा बंदा है जनाब जिसका खून जारी रहता है, जिस तरह बवासीर वाले होते हैं, और भी कोई ऐसी बीमारी भी होती है कि ज़ख़म इतना मजबूत और पुराना हो चुका होता है कि वहाँ से पीप निकलती रहती है, रुकती नहीं है। ऐसा बंदा जो होता है वो शरीयत के अंदर माज़ूर शुमार होता है। ऐसे बंदे के लिए हुक्म ये है कि वो एक वक़्त के अंदर मसलन ज़ोहर की नमाज का टाइम हुआ, उस नमाज के लिए जो है ना वो एक मरतबा वज़ू करे। अगर वो हवा खारिज करने का जो है ना मरीज़ है तो उसकी हवा खारिज होती रहे, एक मरतबा वज़ू करके वो नमाज अदा करे, तिलावत करे, नवाफिल अदा करे, इबादत कर सकता है। इसी तरह जनाब जी उसको खून के कतरे आते हैं, पेशाब के कतरे आते हैं, इसी तरह जिस्म के किसी हिस्से में इतना पुराना ज़ख़म हो गया कि वहाँ से जो है ना पीप निकलती रहती है। तो मेरे दोस्तों, ऐसा बंदा कोई अगर ऐसा मरीज़ है तो इन सारी सूरतों में वो एक मरतबा एक वक़्त की नमाज में एक मरतबा वज़ू करके उस वक़्त की नमाज फ़राइज़ भी अदा करे, नवाफिल भी अदा करे, सुनन अदा करे, तिलावत भी करे। मतलब ज़ोहर की नमाज का टाइम हुआ, ज़ोहर की नमाज के टाइम उसने जनाब ये वज़ू किया, उस ज़ोहर की नमाज के अंदर असर तक जितनी इबादत करना चाहे वो उस वज़ू के साथ कर सकता है। अगर हवा खारिज करने का वो मरीज़ है बेशक होती रहे, जरियान का वो अगर मरीज़ है तो बेशक जरियान चलता रहे, जारी रहता रहे। इसी तरह पेशाब के कतरों का वो मरीज़ है तो पेशाब के कतरे बेशक आते रहें, जिससे में खून निकलता रहता है, बवासीर का मरीज़ है बेशक खून चलता रहे। इसी तरह कोई ऐसा ज़ख़म है जहाँ से जो है ना पीप निकलती रहती है, जारी रहे, ये तसलसल के साथ चल रही है, बेशक चलती रहे। अव्वलन तो ये करे कि उस ज़ख़म को भरने के लिए कपड़े के साथ पट्टी शट्टी लगा कर जो है ना वो उसको बंद करे। अगर ये तो बात ये है कि उसके ज़ख़म से खून या पीप वगैरह निकल कर उसके बदन को भी ख़राब कर रही है, नापाक कर रही है और कपड़े को भी ख़राब कर रही है, अगर तो वो ऐसी हो, इतना टाइम उसको मिल जाए कि ये सारा मतलब कपड़े शपड़े पट्टी शट्टी बांध के ये सारा लगा के
وہ اگر بند کرنا چاہے، بند کرنے کے بعد اس کو اگر ٹائم ملتا ہے بھئی میں نماز ادا کر سکتا ہوں، تو وہ کپڑے کو بھی دھو لے، اپنے جسم کو بھی دھو لے۔ اگر اتنا ٹائم اس کو نہیں ملتا، مطلب دھوتا ہے اور جناب جی پھر پانی یا خون جاری ہو جاتا ہے، پیشاب کے قطرے پھر آ جاتے ہیں، اس طرح زخم کوئی ہے تو وہاں سے خون پھر جاری ہو جاتا ہے، تو پھر اس کو دھونا ضروری نہیں ہے۔ اگر اس کو ٹائم مل سکتا ہے میں اگر اس کو صاف کر لوں گا، دھو لوں گا، پٹی شٹی باندھ کے تو نماز ادا کر لوں گا، تو پھر تو ہے اس کو دھونا لازم۔ اگر اس کو اتنا موقع بھی نہیں ملتا تو پھر اس کے لیے دھونا بھی ضروری نہیں ہے۔ لیکن اب بات یہ ہے کہ یہ بندہ معذور شرعی بنتا کب ہے؟ معذور شرعی تب بنتا ہے میرے دوستو جب اس نے دیکھا کہ یار ساری کوشش کرنے کے بعد کوشش کی کہ یار میرا وضو برقرار رہے، یہ خون کے قطرے، پانی کے قطرے مجھے جاری نہ ہوں، لیکن ہر طرح کی کوشش کرنے کے بعد وہ دیکھتا ہے کہ جیسے وضو کرتا ہے اس کو اتنا ٹائم، اتنی مہلت نہیں ملتی کہ ایک کامل نماز وہ پڑھ سکے یا فرض ادا کر سکے اس وضو کے ساتھ۔ اگر اس کو اتنی مہلت نہیں ملتی، مطلب وضو کرنے کے بعد اگر اس کو اتنی مہلت مل سکتی ہے، مطلب پیشاب کے قطرے میں، خون کے جاری ہونے میں، ہوا کے خارج ہونے میں اس کو اتنی مہلت مل سکتی ہے کہ جس میں وہ صرف فرض ادا کر سکے، تو وہ معذور شرعی نہیں ہے۔ اگر اس کو اتنی مہلت بھی نہیں ملتی، جیسے ہی وضو کیا ابھی اٹھا تو قطرے آ گئے، اٹھا تو جناب جو خون جاری ہو گیا، اٹھا تو خارج ہو گئی، ہوا خارج ہو گئی۔ اگر اس کو اتنا ٹائم یعنی کہ فرض نماز ادا کرنے کا وقت نہیں ملتا تو وہ ہے معذور شرعی۔ یہ اس وقت تک رہے گا جب تک وہ اپنا علاج معالجہ کرا کے اس کی وہ بیماری ختم نہیں ہو جاتی۔ اگر اس کی بیماری ختم ہو جاتی ہے تو پھر وہ اس عذر سے باہر آ جائے گا، وہ شریعت کے اندر جو معذور ہوتا ہے اس کی جو معذوری ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ اگر اس کو اس میں مطلب کہ چند دنوں بعد اپنا علاج معالجہ کرا کے چند دنوں بعد ایک مرتبہ تجربہ کرے، وضو کرنے کے بعد اندازہ لگائے، بھی کوشش کرے، دھیان کرے، بھئی آیا قطرے نکل رہے ہیں، آیا خون جاری ہو رہا ہے، آیا ہوا خارج ہو رہی ہے۔ اگر تو اس کو اتنی مہلت مل سکتی ہے کہ جس میں وہ فرض نماز ادا کر سکتا ہے، تو اس کے بعد وہ معذور شرعی ختم ہو جائے گی، اس کا جو عذر ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ اگر ایسی صورتحال نہیں بنتی کہ جیسے وضو کرتا ہے ہوا خارج ہو جاتی ہے، جیسے وضو کرتا ہے جناب جی قطرہ نکل جاتا ہے، جریان کا وہ مریض ہے، اسی طرح جناب جی بدن سے خون جاری رہتا ہے یا بدن سے پیپ جاری رہتی ہے، تو اس وقت تک وہ بیٹے میرے بھائیو دوستو وہ معذور ہوگا۔ اس کے لیے حکم یہ ہے کہ ایک وقت کی نماز مثلا ظہر ہے تو ظہر کی نماز میں ایک وضو کرے، اسی ایک وضو کے ساتھ اگرچہ اس کی جو مرض ہے، جس مرض میں وہ مبتلا ہے، وہ بار بار تسلسل کے ساتھ اس کے ساتھ وہ جاری رہے۔ مثلا ہوا خارج کا وہ مریض ہے تو ہوا خارج ہوتی رہے، اسی ایک وضو کے ساتھ وہ ساری عبادت کر سکتا ہے۔ اگر خون نکلنے کے اس کی عادت ہے، مطلب اس کی بیماری ہے کہ جسم سے خون نکلتا رہتا ہے بواسیر وغیرہ، تو وہ جاری ہوتا رہے۔ اس طرح جریان کا وہ مریض ہے تو بیشک ہوتا رہے۔ اگر خون کے پیشاب کے قطروں کا وہ مریض ہے تو پیشاب کے قطرے بیشک آتے رہیں۔ ایک وضو کے ساتھ وہ ایک نماز ادا کر سکتا ہے، نوافل ادا کر سکتا ہے، سنن ادا کر سکتا ہے، تلاوت کر سکتا ہے، ظہر سے عصر تک جتنی عبادت کرنا چاہے وہ کر سکتا ہے۔ پھر عصر کا نماز جیسے ٹائم سٹارٹ ہوگا، ظہر کا کیا ہوا وضو ختم ہو جائے گا، ٹوٹ جائے گا، اب ظہر عصر کے ٹائم دوبارہ وضو کرے گا۔ یہ اس صورت میں جب وہ کسی مرض کا مبتلا ہو۔ اگر جس مرض میں مثلا وہ مریض ہے جناب جی ہوا خارج کا، لیکن وہ سو گیا، اس کے جسم سے خون آ گیا، تو پھر اس کا وضو ٹوٹ جائے گا، کیونکہ مریض وہ ہے معذور شرعی جو ہے وہ ہوا خارج کرنے کا ہے۔ اگر سبب کوئی اور ہوگا وضو کے ٹوٹنے کا تو پھر وضو ٹوٹ جائے گا، پھر اس کو وضو دوبارہ کرنا پڑے گا۔ اگر وہ جس مرض میں مبتلا ہے اس مرض میں اگر اس کا وضو ٹوٹتا ہے، بے شک ایک نہیں 100 بار ٹوٹے، اسی ایک وضو کے ساتھ وہ اپنی مکمل عبادت کر سکتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا ہم جو ناصر ہو۔ ویڈیو اگر سمجھ آ جائے، اچھی لگے تو ویڈیو دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، کمنٹ کریں، لائک کریں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔